बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मारंग बलोच और बीवाईसी के दहशतगर्द सहूलतकारों की गिरफ्तारी के बाद बलूचिस्तान, क्वेटा के अंदर, कलात के अंदर और नाशकी के अंदर हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो गए हैं। नाज़रीन, वो जो कल तक पुरअमन रहने के हवाले से ड्रामे कर रहे थे, आज नाज़रीन उन्होंने अपनी औकात दिखा दी है। कितना बड़ा नुकसान किया है, पुलिस एहलकारों की शहादत हुई है और मजदूरों को मारा गया है, इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर आ रही है, और बड़ी खबर यह है नाज़रीन कि ईरान के पास एक ऐसा खजाना उसके हाथ लग गया है कि जो फिक्शन स्टोरीज के अंदर हथियार होते हैं, उन हथियारों की तैयारी के हवाले से पेंटागन ने एक बड़ा जो है वो ऐलान किया है कि वो ईरान बना चुका है। जबकि जो इनकी एरोस्पेस कमांड के सरबराह हैं जनरल अमीर अली हाजीजादा, उन्होंने एक बड़ी धमकी दी है अमेरिका को। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि जब भी दहशत गर्दों के सहूलतकारों की चीखें निकलती हैं तो उसके बाद फौरी तौर पे अमेरिका, ये भारत जो है, इनके जख्मों पर मरहम रखने आ जाता है। नाज़रीन, बावजूद इसके कि भारत के अंदर बहुत बड़ी तादाद में जो आज़ादी पसंद तहरीकें चल रही हैं, लेकिन भारतीय पाकिस्तानी मीडिया ने कभी उनके जो कंट्रोवर्शियल शख्सियात हैं, आलमी कवानीन को मद्देनजर रखते हुए कभी उनको जिनको भारत दहशतगर्द कहता है अपने मुल्क के अंदर, तो कभी भी पाकिस्तान ने उनको ऑनलाइन लेकर उनके इंटरव्यूज नहीं किए। जिस तरह से भारत जो है वो फौरी तौर पे पाकिस्तान के अंदर ये सब कुछ करना शुरू कर देता है। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि जैसे ही ये बीवाईसी के जो दहशतगर्दों के सहूलतकार थे, मारंग बलोच और उसके जो साथी हैं, उनको पकड़ा गया। उसके बाद एक तो पुरतशद्दुद मुज़ाहरे शुरू हो गए और दूसरी जानिब नाज़रीन हुआ क्या है कि जो माज़ेब बलोच है, ये दहशतगर्द राशिद और ज़िया की भांजी है और वो जो है इंडियन टीवी चैनल पे नमूदार होती है और वो पाकिस्तान के खिलाफ बकवासबाजी करना शुरू कर देती है। तो उसके बाद नाज़रीन, जब भी इनके ऊपर मुसीबत आती है तो ये भागकर अपने जो आका है उसके पास जाके बैठ जाते हैं और वहां पे पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। तो भारत उसको मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करता है और मैं ये समझता हूँ नाज़रीन के पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है, इसलिए पाकिस्तान जो है वो जो भारत के अंदर आज़ादी पसंद तहरीकें चलाने वाले हैं उनको सामने नहीं लेके आता, ना ही उनके इंटरव्यूज करता, लेकिन भारतीय मीडिया पे ये सब कुछ हो रहा है। इससे पहले जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनके जो सरबराहान हैं, उनके इंटरव्यूज भारतीय मीडिया जो है वो करता रहा है और उससे भी साफ पता चलता है कि इनके पीछे जो इनकी डोरियां हिलाने वाले हैं, कोई और नहीं, भारत की खुफिया एजेंसी रहा है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि सरियाब रोड के ऊपर क्वेटा में जो पोस्ट ऑफिस यूनिवर्सिटी पोस्ट है, उसकी बिल्डिंग को जो ये दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं, इन्होंने आग लगा दी है। बीवाईसी के अरकान ने नाज़रीन 90% उस इलाके के अंदर बलोच रहते हैं, तो उनकी इमलाक को, उनकी दुकानों को आग लगाई जा रही है और वहाँ पे बड़े पैमाने पे दहशत फैलाई जा रही है। ये नाज़रीन सारे के सारे जो बीएलए वाले दहशतगर्द हैं, उनकी मौत के ऊपर जो सियासत मारंग मचाना चाहती थी, अब जो है वो खुलकर सामने आ चुकी है। साफ पता चल चुका है कि इनके पीछे इनके कौन जो है वो इनकी डोरियां हिला रहे हैं। अब नाज़रीन, एक तरफ ये सब चल रहा है, दूसरी जानिब एक बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है कि कलात, नोशकी और क्वेटा के अंदर जो पुरतशद्दुद मुज़ाहरे और हमले हुए हैं, जिसमें नाज़रीन 4 पुलिस एहलकार और 4 जो पंजाबी मजदूर है वो मार दिए गए। यानी ये इनकी हैसियत और औकात है कि ये अपने अलावा किसी को इंसान नहीं समझते। मारंग बलोच को मुतअद्दिद मरतबा जब जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमला हुआ तो सहाफ़ी पूछते रहे कि आप उनकी मज़म्मत करेंगे, तो उसने कहा मैं मज़म्मत करूँ ना करूँ, या यानी बात को गोलमोल करने की उसने हमेशा कोशिश की और उसने इन दहशतगर्दों की मज़म्मत नहीं की। कभी भी वो जो मरने वाले, शहीद होने वाले जो पंजाबी हैं, मज़दूर हैं, जो उनको उनकी शहादत जो है उसके ऊपर कभी कोई एक लफ्ज़ इस मारंग ने नहीं बोला। लेकिन अब जैसे ही इनके ये जो दहशतगर्द मारे गए, तो ये उसने खुद इकरार किया कि ज़बरदस्ती वो हॉस्पिटल से लाशें लेके आई हैं और उन लाशों के ऊपर फिर ये गंदी सियासत जो है इन्होंने चमकाना शुरू कर दी। लेकिन नाज़रीन,
اب وقت آ گیا ہے افواج پاکستان نے اور سیکیورٹی فورسز نے ایک تو پیکا ایکٹ جو ہے اس کا نفاذ کر دیا ہے کوئٹہ کے اندر بلوچستان کے علاقے میں کہ دہشت گردوں کا ساتھ دینا، دہشت گردوں کے جو خلاف دہشت گردوں کے حق میں جو تحریری مواد ہے وہ پھیلانا یا پھر ان کی پوسٹیں شیئر کرنا، ان پر کم از کم 6 سال کی قید نازل ہو سکتی ہے۔ لہٰذا آپ بھی محتاط رہیے اور انجانے میں بھی اس طرح کی کوئی چیز نہ کر بیٹھیے گا۔ تو ناظرین وہاں پہ یہ احکامات جاری ہو چکے ہیں، امپلیمنٹ ہو چکے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر کچھ بڑی بڑی گرفتاریاں بھی ہونے والی ہیں، اس کی بھی تمام تر ڈیٹیل ہم ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں گے۔ دوسری جانب ناظرین انٹرنیشنل سطح پہ ایک بہت بڑی ہلچل ہوئی ہے۔ جو امریکہ کے جو خارجہ امور کے ایک بڑے اہم اور جن کو خاص طور پہ ویٹکوف ان کا نام ہے، یہ ڈپلومیٹ ہیں بڑے سینئر، اور امریکہ کے جو صدر ہیں انہوں نے خاص طور پہ ایران کے معاملات کے حوالے سے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے۔ اور ناظرین ویٹکوف جو ہے اس نے آج ایک بیان دیا جس میں اس نے کہا جو لیٹر بھیجا گیا ہے ٹرمپ کی جانب سے وہ ایکچولی دھمکی نہیں ہے، وہ ایران کے ساتھ جو ہے وہ ٹرسٹ یا پھر اعتماد کا رشتہ بحال کرنا چاہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، اور وہ تاکہ جوہری ڈیل کی جانب بڑھا جا سکے۔ کوئی دھمکی جو ہے وہ امریکہ نہیں دے رہا، حالانکہ ناظرین 2 دفعہ پہلے دھمکی دیجیے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، لیکن جب کوئی رسپانس نہیں آیا تو پھر انہوں نے کہا جی کہ اب ہم اس میں 2 مہینے کی توسیع کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی دھمکی ومکی نہیں ہے، ہم جو ہے وہ معاملات کو نارمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایران کے پاس اب جو ذخائر آئے ہیں وہ بہت بڑے ذخائر ہیں۔ ناظرین اینٹیمنی ایک ایسا آپ یوں کہہ لیجئے کہ منرل ہے جو دنیا میں بہت کم پایا جاتا ہے، اور اس کے 10% جو دنیا کے ذخائر ہیں تقریباً 7,000 ٹن جو ہے وہ اب ایران میں دریافت ہوئی ہے، ایران کو ملی ہے۔ اب اس میں ناظرین انہوں نے عام ترین کمپنیز کے ساتھ بھی روابط شروع کر دی ہیں۔ پینٹاگون نے بھی کہا تھا کہ ایران جو ہے وہ پلازما ویپنز بنا چکے ہیں۔ ناظرین پلازما ویپن جو ہے وہ بڑا تخیلاتی سا یا پھر سائنس فکشن ٹائپ کے ہتھیار ہوتے ہیں جو آپ عموماً جو ہے وہ ویڈیو گیمز کے اندر دیکھنے کے لیکن اس پہ کام کافی زیادہ ہوا، لیکن اس پہ کوئی کام مطلب امپلیمنٹ نہیں ہو سکا۔ اس میں جو پلازما ویپن ہے اس میں مختلف قسم کے ہتھیار تیار کیے جا سکتے ہیں، اس میں الیکٹرانک اور الیکٹرانک وارفیئر کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں، اور اس میں جو اٹرلی گنز ہیں اس میں بھی یوز ہوتے ہیں۔ بڑا خوفناک ہتھیار ہے ناظرین جو اب ایران بنا چکا ہے۔ پینٹاگون نے کہا جی کہ ناسا کا جو اسپیس سینٹر ہے، سیٹلائٹ ہے، اس سے ہم نے ایران کے ان ہتھیاروں کی مانیٹرنگ کی ہے۔ اور ناظرین ایران کے جو پاسداران انقلاب کی اس وقت ایروسپیس یونٹ ہے اس کے جو سربراہ ہیں جنرل امیر علی حاجی زادہ، انہوں نے کچھ انکشافات کیے۔ انہوں نے کہا ہمارے پاس ایک ایسا ہتھیار ہے جو کہ اتنا خوفناک ہے کہ دنیا سوچ بھی نہیں سکتی، اور امریکہ جو ہے وہ یعنی ہماری جو تنصیبات ہیں، جوہری تنصیبات، ان پہ حملہ کرنے کی غلطی کر کے دیکھیں، پھر دیکھیں کہ دنیا نظارے کرے گی ہم اس کے ساتھ کیا کریں گے۔ ہمارے پاس وہ ہتھیار ہے جو پوری ورلڈ میں کسی کے پاس نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس طرف اشارہ کرے کہ ایران کے پاس جو یہ جو اینٹمنی ہے اس سے ریلیٹڈ جو پلازما ویپنز ہیں ان کی کوئی بڑی جدید قسم آ چکی ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں خطے میں ان کے ساتھ بدماشی کرنے والے کسی بھی ملک کے لیے بڑا ڈراؤنا خواب ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔